चिड़ियों की और परिंदों की बहुत आवाज़ें आ रही हैं। काएं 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 कर रहे हैं। ये देखिए खूबसूरत समा है। दूर अजान सुनाई दे रही है। अभी भी कोई किसी जगह से अजान की आवाज़ आती है और कभी किसी जगह से आवाज़ आती है, बहुत ही अच्छी लगती है। ये देखिए का लॉन कितना अच्छा है, ग्रीन, और ये कितने अच्छे हैं इनके दरख्त, खूबसूरत। वाह जी वाह। इधर इनका किचन है, बड़ी ना ज़बरदस्त किस्म की कुछ चीज़ पक रही है बड़ी मज़ेदार खुशबू आ रही है। सचमुच खुशबू से पता चल जाता है कि कोई चीज़ बड़ी मज़ेदार सी पक रही है, तो पक रही है ना। हाँ नहीं जी, ये बच्चा भी साइकिल चला रहा है, मज़े कर रहे हैं। शाम का टाइम है, ये पौधे भी अब रिलैक्स कर रहे हैं। ये देखिए आराम से सुकून से बच्चे भी साइकिल चला रहे हैं, एक बेटी भी है और साथ उनके अब्बू हैं जो उनके साथ जा रहे हैं। और मैं आपको ज़रा ये पौधे शौधे दिखा रही हूँ। ये देखिए कितने खूबसूरत हैं, कटिंग भी कितनी अच्छी की हुई है। वाह जी वाह। ये देखिए केले कितने अच्छे लगे हुए हैं केले मैंने एक दफ़ा अपने पोतों को केले दिखाए थे तो वो हैरान परेशान हो गए थे, क्योंकि उन्होंने कभी ऐसे केले लगे हुए नहीं देखे थे। है ना, बच्चों को दिखाना चाहिए, बच्चों को नहीं पता होता। तो ये भी बड़े प्यारे फूल हैं, कलर अच्छे हैं, खूबसूरत हैं। अगरचे आम फूल हैं लेकिन आँखों को अच्छे लगते हैं, है ना। ये देखिए है पीले पीले गुलाबी गुलाबी पैरहन। वाह जी वाह। ये देखिए इसके अंदर से ना रोजेज़ निकले हुए हैं, गुलाब। ये हैं देसी गुलाब, इसकी ना खुशबू बड़ी अच्छी होती है। जो दूसरे गुलाब होते हैं ना उन्हें कहते हैं विलायती गुलाब, उनकी खुशबू नहीं अच्छी होती, शक्ल अच्छी होती है ज़्यादा, इनकी जो है खुशबू ज़्यादा अच्छी होती है। जी हाँ, तो बाकी दरख्त हैं, हम हैं, आसमान है और वो एक गाड़ी भी है। पीछे बच्चे जो हैं साइकिलें चला रहे हैं और खुश हो रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। इस वक्त यहाँ पर कोई नज़र नहीं आ रहा। कुछ लोग तो नमाज़ों पे गए होंगे, कुछ लोग अंदर चले गए हैं, बस सुकून कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, है ना सुकून अच्छा होता है, शाम को सुकून ही करना चाहिए आराम से घर में आके, है ना। घर कितना अच्छा होता है, सुकून दिया हो अल्लाह ताला ने घर में, और सुकून की रोटी हो, तो बस अल्लाह हम पे रहम करे, हम सब पे रहम करे। लड़ाइयों झगड़ों से अल्लाह बचाए। दुनिया में भी जो हो रही हैं अल्लाह ताला हर जगह खैर कर दे, हम मुसलमानों पे रहम कर दे बस। और बाकी ये देखिए खूबसूरत जगह है, खूबसूरत खूबसूरत एक बिल्ली भी जा रही है जिसने मेरा रास्ता काट लिया। लो जी कर लो गल, अब क्या होगा, कुछ होगा तो नहीं ना। कुछ नहीं होगा तो फिर ठीक है। ये साइकिल पे जा रहा है दही, किसी ने मंगवाया है, किसी ने दही बड़े बनाने होंगे, किसी ने चिकन में डालना होगा, और फिर किसी ने आलू वाला रायता बनाना होगा, प्याज वाला, चटनी भी बन सकती है और लस्सी भी बन सकती है। क्या ख्याल है? वाह जी वाह। इतने तो कोई शादी शुदी का समा है। वाह, ये रोजेस बड़े प्यारे निकले हुए हैं, गुलाबी गुलाबी। ये देखें तो है, नज़र आ रहे हैं। आपको बताऊं मज़े की बात की जो है ना, आम का दरख्त आपको नज़र भी आ रहे होंगे शायद, वो आम लगे हुए। ये कोई अजीब सी किस्म है, क्योंकि ये आजकल अब ये आम लग रहे हैं, बुर लग रहे हैं, और इस पे आम लगेंगे जब सर्दियाँ होंगी। और मैं हमेशा देखती हूँ, मैं हमेशा हैरान होती हूँ, क्योंकि यहाँ से तो मेरा रोज़ का गुज़र होता है ना। तो बाकी क्या है शादी हो रही है, अब शादी खाना आबादी हो रही है कि खाना बर्बादी हो रही है। बहरहाल जो भी है ना, दोनों लड़का लड़की, उनकी ज़िंदगी अपसाइड डाउन हो जाएगी। अब जैसे चल रही थी बिल्कुल भी वैसी नहीं चलेगी, टोटल फ़र्क हो जाएगी, है ना। जिनकी शादियाँ हुई हुई हैं वो तो इस बात को समझ सकते हैं, और जिनकी नहीं हुई वो भी समझ जाएंगे कहते हैं ना, शादी के लड्डू ऐसे कि जिसने खाया वो भी पछताया, जिसने ना खाया वो भी पछताया। तो ना खा के तो वैसे पछताना नहीं चाहिए, पर हाँ चलो ठीक है, मर्ज़ी पछताना है तो पछता लें। बहरहाल ये देखिए कितना खूबसूरत दरख्त है, शानदार। ये वो वाला दरख्त है जो मरी शरी में होता है, और ये यहाँ पर भी है दरख्तों में, खूबसूरत लग रहा है खड़ा हुआ। बहुत ही प्यारा है। बाकी ये तो आम से ही दरख्त है, लेकिन इनका भी इस वक्त जो है ना कलर अच्छा लग रहा है। ये देखिए ना,
کبھی کبھی عام سی چیز بھی جو ہے نا اچھی لگ جاتی ہے. اور یہ بھی درخت پیارا ہے. تو بس اب اذان ہو گئی ہے, میرا خیال ہے چلنا چاہیے گھر کی طرف. چھوٹی سی واک کرنی تھی, میں نے بہت زیادہ بڑی کرنی بھی نہیں تھی کیونکہ آج ذرا ٹانگوں کو سکون دینا ہے. ڈاکٹر نے کہا ہے کہ جناب زیادہ آپ نے واک نہیں کرنی. تو میں تو اتنی زیادہ پہلے بھی نہیں کرتی تھی. اب ٹانگوں کا اپنا مسئلہ ہے, اس نے تکلیف دینی ہے تو اب ان کی مرضی ہے, میں کیا کروں. ہے نا جی, کیا خیال ہے, کیا کہتے ہیں اس بارے میں آپ؟ ہاں جی, اب کوئی چڑیاں بھی نہیں ہیں, کوئی طوطے بھی نہیں ہیں, کسی قسم کی آواز بھی نہیں ہے. لیکن یہ لان بڑا اچھا ہے, انہوں نے ایک اپنے گھر سے باہر کا لان بڑا اچھا مینٹین کر لیا ہوا ہے, پیارا سا. اور یہاں پر آ کر ان کے گھر سے اندر جو ملازم وغیرہ ہیں وہ یہاں بیٹھتے ہوتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں. تو خود ہی محنت کوشش کریں گے تو پھر زندگی کو انجوائے بھی کریں گے, ہے نا, ایسا ہی ہے نا. بس اب گھر کی طرف جا رہی ہوں اور شام ہو چکی ہے, اذان ہو چکی ہے. اور دائیں طرف ایک گھر میں ایک خاتون چھت کے اوپر واک کر رہی ہیں. چھت کے اوپر واک کر لیں, چلو ٹھیک ہے, لیکن اگر نیچے کریں اور ایسے کریں تو زیادہ مزہ آتا ہے, زندگی نظر آتی ہے نا. چلیں, سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ, تو دیٹس فائن. ہلنا جلنا ضروری ہے. اب چھت پہ ہل لیں یا سڑک پہ واک کر لیں, ہے نا. یہ بھی خوبصورت لان ہے, انہوں نے اپنا لان بڑا اچھا مینٹین کیا ہوا ہے. یہاں پر ایک خاتون ہے, بہت ہی دل سے یہاں کھڑے ہو کے مالی سے کام کروا رہی ہوتی ہیں, تو پھر یہ کام تو دل سے کرنے والے ہی ہیں نا. یہ دیکھیے کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. اور یہ دیکھیے پھول, یہ روزز. باقی بھی انہوں نے یہ ایریا بڑا اچھا مینٹین کر کے رکھا ہوا ہے. دیکھیے دھاگا لگا کے بڑے اچھے طریقے سے, خوبصورت سا ایک پتھر بھی لگا ہوا ہے. اور گھاس کتنی گرین ہے, یہ دیکھیے, سو لش گرین, پیارے کلر والی. ٹھیک ہے نا, چلیں جی. یہاں سے کھانا آ رہا ہے, پتہ نہیں کہاں سے بڑے سارے پیکٹس آئے ہیں. آسان طریقہ ہے, گھر نہ بنانا پڑے, ہے نا, باہر سے لے آؤ. یہاں کچھ مٹی الٹی پلٹی کی گئی ہے, یہاں پر انہوں نے نئے پودے لگانے ہیں. یہی لگ رہا ہے. جی ہاں, اب ہے نا سردیوں کا زمانہ کے پودے لگانے کا ٹائم آ گیا ہے, وہ پیلے پیلے پیرہن والا ٹائم. جی ہاں, کیا اسے کہتے ہیں. تو بس جی, اب شام ہو گئی ہے, ہم گھر چلیں. پرندے بھی خاموش ہو گئے ہیں. جب میں گھر سے نکلی تھی تو اتنا شور شرابہ تھا, اب وہ بھی نماز پڑھ کے سکون کر رہے ہیں. ہے نا, آسمان کتنا خوبصورت ہے. دور وہ ایک سرخ لائٹ نظر آ رہی ہے, آ رہی ہے, نہیں آ رہی, بتا رہی ہے کہ ادھر ایک لمبا سا ستون ہے, ٹاور ہے, تو ذرا خیال سے گزریں جہاز. جی, تو خیال سے ہی گزرنا چاہیے, زندگی میں بھی خیال ہی کرنا چاہیے. یہ واک بھی ایک اپنے آپ کا خیال رکھنے کا ہی حصہ ہے نا. جو میں نکل آتی ہوں آپ لوگوں کو بھی نکال دیتی ہوں. چلیں اس میں ہی واک کر لیتے ہیں, کچھ نہ کچھ تو موٹیویشن ہو جاتی ہے نا. دیکھیے کتنی خاموشی ہے, اتنا شور تھا یہاں پر, بالکل پن ڈراپ سائلنس, اسٹرینج اس وقت. یہ کچھ پرندے لگ رہے ہیں, جا رہے ہیں, پھر شور نہیں کر رہے, بالکل خاموش زندگانی اس وقت. دیکھیے لے جی, یہ وہی لان ہے جہاں پر خوب گہما گہمی ہوتی ہے. اب شام کا ٹائم ہے, ہماری یہ لائٹس آن ہو گئی ہوئی ہیں, اور نہ پرندہ نہ پرندے دی ذات. بس اب ہم بھی سکون کریں, خوش رہیں, آپ لوگ بھی سب کھائیں پکائیں, زندگی کو انجوائے کیجئے. زندگی ایک ہی دفعہ ملتی ہے, اس کو اچھے طریقے سے پیار و محبت سے گزار لیں تو اچھا ہے, ورنہ گزر تو جاتی ہی ہے نا.
زندگی کا کیا ہے، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم پہ رحم کر دے، یا اللہ ہمیں معاف کر دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔